हेलो फ्रेंड, मैं हूं इरशाद और हमारे चैनल इरशाद स्टूडियो टीवी में आपका बहुत बहुत स्वागत करते हैं। चलिए आइए फ्रेंड, आज मैं फिर आपके लिए वाहिद और जमा के जो वर्ड हैं मैं उसको आपके लिए लेकर आ रहा हूं। अगर आप BSSC उर्दू अनुवादक की तैयारी कर रहे हैं, चाहे वो राजभाषा से रिलेटेड हो, चाहे वो उर्दू अनुवादक से हो, चाहे वो सहायक उर्दू अनुवादक से हो, ये वीडियो उन लोगों के लिए काफ़ी इम्पोर्टेंट होने वाला है जो BSSC उर्दू अनुवादक की तैयारी कर रहे हैं। चलिए फ्रेंड, आपसे एक रिक्वेस्ट है, आप अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल की आइकन को भी दबा दें, ताकि जब जब मैं वीडियो बनाऊं तो इसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको पहुंच जाए। चलिए फ्रेंड, इससे पहले भी मैंने वाहिद जमा के कुछ वीडियो मैंने बनाया है, अगर आप उसको देखना चाहते हैं तो आप उसको देख सकते हैं। और मैंने उर्दू कवायद के ऊपर भी मैंने वीडियो बनाया है, आप उसको भी अगर देखना चाहते हैं तो वो भी देख लें। इंशाअल्लाह आपको PT एग्ज़ाम में इससे काफ़ी मदद मिलने वाला है। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। चलिए फ्रेंड, मैं सबसे पहले आपको बताऊं कि देखिए, बसर ये है वाहिद है और इसकी जमा अबसार है। बसर के माना आते हैं बीनाई के, जिसको आप बोलते हैं देखना। बसर के माना आते हैं देखना, यानी इसकी जमा आती है अबसार। बसर के माना देखना, इसकी जमा आती है अबसार। यह है इसकी जमा अबसार। और बकला, बकला किसको बोलते हैं? बकला कहते हैं साग पात, इसकी जमा आती है बुकूल। इसकी जमा आती है बुकूल। बकला इसके माना आते हैं साग पात और इसकी जमा आती है बुकूल। मैं आपको एक एक करके बता रहा हूँ ताकि आप इसको अच्छी तरीके से याद कर लें। बलीग, बलीग किसको बोलते हैं? बलीग बोलते हैं खुश बयान, जो अच्छी तरह बात करता हो, जो अच्छी तरह अपनी बात को बोलने में और अच्छी तरह अपनी बात को समझाने में दूसरों तक मदद पहुँचाए। यानी बलीग उसी को बोला जाता है जिसके बयान के अंदर खुश कलामी हो, जिसके बयान के अंदर रौनक हो, जिसको बात करने के अंदर तहज़ीब व तमद्दुन और जिसके बात करने के अंदर फसाहत व बलागत होता है, उसको बलीग कहा जाता है। बलीग के माना आते हैं खुश बया, यानी अच्छी तरह बोलने वाला। उसकी जमा आती है बुलगा। यह है बलीग, इसकी जमा आती है बुलगा। बंदर, बंदर किसको बोलते हैं? बंदर लंगर, लंगरगाह जहाज़, इसकी जमा आती है बिनादिर। ठीक है, इसकी जमा आती है बिनादिर। लंगरगाह जहाज़, इसकी जमा आती है बिनादिर। ये वो बंदर नहीं, ये दूसरा है। बहीमा, बहीमा ये बोलते हैं चौपाए को। चौपाया, जिसको चार टांग वाले जानवर को चौपाया बोला जाता है, इसकी जमा आती है बहाइम। चलिए फ्रेंड, मैं आपको बता रहा हूँ, आप इसको अच्छी तरीके से देख लें। ताबे, इसकी जमा आती है तवाबे। इसकी जमा आती है तवाबे। तारीख़, इसकी जमा आती है तवारीख़। मैं आपको बताता जा रहा हूँ, आप इसको नोट करते चले जाएं, यह आपके लिए बहुत ज़्यादा काफ़ी इम्पोर्टेंट साबित होने वाला है। उसके बाद है तोहफ़ा। तोहफ़ा ये वाहिद है, इसकी जमा आती है तोहफ़ा, इसकी जमा आती है तहियाफ़, यानी तोहफ़ा। ये दोनों है, तुहफ़ भी आता है और तहियाफ़ भी आती है, तहाइफ भी आती है और तुहफ़ भी आता है। इसकी जमा तोहफ़ा, तहाइफ और तुहफ़ ये दोनों आती है। तसनीफ़, इसकी जमा आती है तसानीफ़ और तफसील, इसकी जमा आती है तफासील। तकरीज़, तकरीज़ इसकी जमा आती है तकारीज़। तमरा, तमरा ये इसको बोलते हैं खजूर को। तमरतुन के माना, ये उर्दू लफ्ज़ है, तमरतुन के माना आते हैं खजूर। इसकी जमा आती है तमर, तमरात और तुमूर, तीनों इसकी जमा आती है। आप अगर PT एग्ज़ाम में अगर आपसे पूछ ले कि तमर की जमा क्या आती है, तो आप सिर्फ तमरा, तमर भी बोल सकते हैं। अगर आप तमरात भी लिखेंगे तो वो भी चल जाएगा, और अगर आप तुमूर लिखेंगे तो वो भी चल जाएगा। इसकी जमा तीनों आती है। साबित, साबित जो अपनी जगह पर कायम हो, उसकी जमा आती है सवाबित, यानी जो अपनी बात पर अटल हो। अगर किसी ने कोई बात बोला और उसने कहा कि मैं इस पर साबित हूँ, मैं इससे 1 इंच आगे नहीं हटूँगा, ना इस बात से मैं पीछे हटूँगा, मैं जो बात मैंने कहा है मैं उसी बात के ऊपर मैं कायम रहूँगा, इसकी जमा आती है सवाबित। साबित जो अपनी जगह पर कायम हो, उसकी जमा आती है सवाबित। ज़्यादा,
جادہ کے معنی آتے ہیں راستہ، اس کی جمع آتی ہے جواد۔ جامع اس کی جمع آتی ہے جوامع۔ جامع جمع ہونے کی جگہ اس کے معنی ہے جامع، جمع ہونے کی جمع اس کی جمع آتی ہے جوامع۔ جامع یعنی بہت سے چیزوں کو اپنے اندر اکٹھے کیے ہوئے کو بولتے ہیں جامع۔ جیسے جامع مسجد، جامع مسجد کو جامع مسجد اس لیے کہا جاتا ہے کہ اس مسجد کے اندر بہت سارے لوگ اس کے اندر کیا ہوتے ہیں، جمع ہوتے ہیں، اس کو جامع کہا جاتا ہے۔ جائز، جائزہ اس کی جمع آتی ہے جوائز۔ جدول، جدول یعنی خط، چھوٹی نہر دونوں کہا جاتا ہے، اس کے معنی آتے ہیں جدوال۔ جداول بھی بول سکتے ہیں، جدول خط، چھوٹی نہر، اس کی جمع آتی ہے جداول۔ جزو اس کے معنی آتے ہیں حصہ، اس کی جمع آتی ہے اجزاء۔ جزو اس کی جمع آتی ہے اجزاء۔ جز معنی کسی ایک حصے کو بولا جاتا ہے، جز اس کی جمع آتی ہے اجزاء۔ جلیل، جلیل کے معنی آتے ہیں معزز، مقرب، جو اس کا معزز کے معنی ہوتے ہیں جو اس کا پیارا ہو، جو اس کا محبوب ہو، جس سے وہ زیادہ چاہتا ہو، اس کو جلیل کہا جاتا ہے، اور اس کی جمع آتی ہے اجلہ۔ جن، جن کی جمع تو آپ جانتے ہی ہوں گے، جن کی جمع جنات آتی ہے اور جنہ آتا ہے، دونوں آتا ہے اس کی جمع۔ اور اس کے بعد کیا ہے، اس کے بعد آتا ہے جواب، اس کی جمع اجوبہ۔ جواب، سوال جواب جس کو آپ بولتے ہیں، جواب اس کی جمع آتی ہے اجوبہ۔ اس کے بعد دیکھیے فرینڈ اور کچھ ہے، اور ہے بطن۔ بطن پیٹ کو بولا جاتا ہے، بطن اس کی جمع آتی ہے بطون۔ بطن کی جمع آتی ہے بطون۔ بطن پیٹ کو بولا جاتا ہے، اس کی جمع آتی ہے بطون۔ بلبل، بلبل ایک پرندے کا نام ہے، ایک چڑیے کا نام ہے، اس کی جمع آتی ہے بلابل۔ یہ ہے بلابل۔ بنا، بنا، بناؤن کے معنی آتی ہیں بنیاد، اس کی جمع ابنیہ اور ابنیات، دونوں اس کی جمع استعمال ہوتی ہے۔ اگر آپ ایک بھی لکھیں گے تو بھی آپ کے لیے چل سکتا ہے، اس لیے کہ جہاں پر دو جمع ہو ایک حرف کا، تو وہاں پر اگر آپ ایک جمع بھی لکھ دیں تو وہ بھی چلے گا، وہ آپ کا اس سے سوال جواب ہو جائے گا، وہ آپ کا کوشچن ہو جائے گا، آنسر بھی ہو جائے گا۔ اگر آپ دونوں لکھ دیں گے تو اور بہتر ہے۔ اس کی بنا، اس کی جمع آتی ہے ابنیہ اور ابنیات۔ بندوق اس کی جمع آتی ہے بنادیق۔ بندوق یعنی گولی، جس کو آپ گولی بھی بول سکتے ہیں، بندوق جس کی جمع آتی ہے بنادیق۔ بیت، بیت کے معنی آتے ہیں گھر، اس کی جمع ابیات اور بیوت دونوں استعمال ہوتا ہے۔ تاج، تاج کی جمع آتی ہے تیجان۔ تاج کی جمع آتی ہے تیجان، یہ بھی ہے تاج، یہ بڑوں لوگوں کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے، آپ اس بھی کہہ سکتے ہیں۔ تالیف اس کی جمع کیا آتی ہے تالیفات۔ تالیف، تالیف جس کو بولتے ہیں مؤلف، جو مطلب کئی چیزوں کو ایک جگہ اکٹھا کرنے والا، اس کو تالیف کہا جاتا ہے۔ جیسے کتابوں کے اندر بھی لکھا ہوتا ہے، اردو کتابوں میں مؤلف اسی سے ہے تالیف، اس کی جمع آتی ہے تالیفات۔ ترجمہ اس کی جمع آتی ہے تراجم، اور ترجمہ اس کی جمع آتی ہے تراجم۔ تصور اس کی جمع آتی ہے تصورات۔ تصورات جو آپ ذہن کے اندر خیال کرتے ہیں، اسی کو تصور بولا جاتا ہے۔ اور تفکر، تفکر کسے بولا جاتا ہے، تفکر اس کی جمع آتی ہے تفکرات، یعنی جو زیادہ فکر مند، فکر کرنے والے کو تفکر، میں اس چیز میں تفکر کر رہا ہوں، میں اس چیز کے اندر غور و فکر کرنے والے کو بھی تفکر کہا جاتا ہے۔ تلمیذ کے معنی آتے ہیں شاگرد۔ شاگرد یعنی استاذ جس آدمی کو پڑھاتا ہے، جس بچے کو پڑھاتا ہے، تو وہ بچہ شاگرد ہوتا ہے استاذ کا۔ تلمیذ کے معنی آتے ہیں شاگرد، اس کو بول سکتے ہیں اسٹوڈنٹ بھی آپ بول سکتے ہیں، تلمیذ کے معنی اسٹوڈنٹ بھی آ جائے گا، اس کی جمع آتی ہے تلامذہ۔ تنور اس کی جمع تنانیر، ٹھیک ہے، یہ دونوں یہ ہے، اس کی جمع آتا ہے ثاقب، اس کی معنی ہوتا ہے روشن، اس کی جمع آتی ہے ثواقب۔ جاسوس اس کی جمع آتی ہے جواسیس۔ جانب اس کی جمع آتی ہے جوانب، یہ سب واحد جمع ہے، اس کو آپ اچھی طریقے سے یاد کر لیں۔ جبل، جبل کے معنی آتے ہیں پہاڑ، اس کی جمع اجبال اور جبال دونوں استعمال اس کے لیے ہوتا ہے۔ جرم، جسم اس کی جمع اجرام۔ جزیرہ اس کی جمع جزائر۔ جمل اونٹ اس کی جمع اجمال، اجامل، جمل، جمال، جمائل دونوں استعمال، چاروں پانچوں استعمال ہوتا ہے اس کے لیے۔ جناب اس کے معنی درگاہ، کلمہ تعظیم۔ جناب یہ اجنبہ ہے، یہ جناب یہ بڑے لوگوں کے لیے استعمال ہوتا ہے، اجنبہ۔
जौहर इसकी जमा आती है जवाहिर, जौहर इसकी जमा आती है जवाहिर। बुअद इसके माना आते हैं दूरी, इसकी जमा आती है अबाद। बुलंद इसके माना आते हैं शहर, बुलंद इसके माना आते हैं शहर। यहाँ से मैं बता रहा हूँ, बुअद इसके माना आते हैं दूरी, इसकी जमा अबाद। बुलंद शहर इसकी जमा आती है बिलाद। बिन्त, बिन्त माना बेटी होती है, इसकी जमा आती है बनात। बूश नालाइक औबाश किस्म के जो लोग होते हैं उसको बूश बोला जाता है। बैज़ा इसको तो अंडा बोला जाता है। बैज़, बैज़ात, ब्यूस तीनों इसका जमा इस्तेमाल होता है। ताजिर इसकी जमा आती है तुज्जार, ताजिर बोलते हैं तिजारत करने वाला, कारोबार करने वाले को ताजिर बोला जाता है। तजरिबा इसकी जमा आजमाइश, तजारिब, तजारिब। तशरीह इसकी जमा आती है तशरीहात। तस्वीर इसकी जमा आती है तस्वीर। तकरीर इसकी जमा आती है तकारीर। तमसील यानी मिसाल लाना, तमासील। सानी माना दूसरा, इसकी जमा आती है सवानी। जालिस बैठने वाला, इसकी जमा आती है जुलूस। जाहिल जुहाल, जाहिल है इसकी जमा आती है जुहाल, जुहालात इस्तेमाल होता है, ये दोनों इस्तेमाल होता है इसके लिए। जदल इसके माना आते हैं झगड़ा, अजदल, जुदूल, ये दोनों इस्तेमाल होता है। जरीदा इसकी जमा आती है जराइद। जसद जिस्म इसकी जमा आती है अजसाद। जमहूर मना गिरो, जमाहिर जनाजा मुर्दा रखने का तख्त है तो जानते हैं जनाइज। जिहत यानी तरफ, जानिब इसकी जमा आती है जिहाद। ये कुछ वाहिद जमात है जिसको मैंने आपके लिए रखा है। इंशाअल्लाह आपको इस वीडियो से काफ़ी ज़्यादा वाहिद जमा में आपको मदद मिलेगी। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो हमारे वीडियो को लाइक करें और शेयर करें, और आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमें सब्सक्राइब कर लें और बेल के आइकन को भी दबा दें, ताकि जब मैं वीडियो अपलोड करूँ तो इसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको पहुँच जाए। और जो लोग BSSC उर्दू अनुवादक की तैयारी कर रहे हैं, इस वीडियो को पहुंचाने में उनकी मदद करें। हमें दीजिए इजाज़त। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।